गलत साबित हुआ क्योंकि लड़की के फादर जो आए हैं इन्होंने हमें कहा कि इन्होंने हमें मना किया कि बच्ची को सिर पे दुपट्टा रख के हम अंदर नहीं आने देंगे। पहले प्रिंसिपल साहब ने मना कर दिया, हमने ऐसी बातें नहीं की। उन्होंने कहा कड़ा बच्ची ने बिल्कुल पतला डाला हुआ था, इतना पतला कड़ा था। वो कहने लगे जी इससे भी पतला करके आओ। लड़की के फादर ने कहा ठीक है जी मैं सही पतला कर देता हूँ। उसने कहा जी कृपान वो लो जो खुलती नहीं है। उन्होंने कहा जी मैं वो भी मान लेता हूँ। उसके बाद उन्होंने कहा जी दुपट्टा नहीं डालेगी। उन्होंने कहा जी मैं कृपान छोड़ सकता हूँ, छोटी कर सकता हूँ, कड़ा पतला कर सकता हूँ, लेकिन मैं दुपट्टा नहीं छोड़ सकता। मेरी बच्ची ने अमृतपान किया है, जिन 5 प्यारों ने अमृतपान करवाया था उन्होंने कहा था बेटा आज के बाद सिर नंगा नहीं रखना। सो मैं सिर नंगा नहीं रख सकती। सो उस बच्ची ने ये कहा तो आज ये प्रिंसिपल पहले मुकर गए, अब ये इनकी अच्छा तो फिर प्रिंसिपल बेटा इतना सारा मुद्दा डिटेल होता प्लीज इतना मुद्दा डिटेल होता इतना मुद्दा डिटेल होता तो फिर तो इसलिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल में हमें गारंटी दी गई है बहुत ये असेंशियल पार्ट है हमारे सिख फेथ का कि सिर हेड गियर जेंट्स के लिए ये कहा गया। अच्छा कोर्ट की कई इंस्ट्रक्शनें भी आई हैं। कोर्ट ने कहा अगर सिख ने पगड़ी बांधनी है स्कूल में रह के वो उस कलर की पगड़ी बांधेगा जो स्कूल की यूनिफॉर्म होगी, जो कलर होगा है। अगर दुबाला बांधना है वो भी कलर वो होगा जो यूनिफॉर्म होगा। तो हम एग्री करते हैं अगर बच्ची सिर पे दुपट्टा लेगी वही कलर लेगी जो स्कूल की यूनिफॉर्म है। तो आज ये अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। रमज़ान अल करीम, रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो आप लोगों को। बहरहाल आप लोगों के रोज़े भी चल रहे हैं, इबादतें भी चल रहे हैं। अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह हमारी इबादत गाहों की हिफाजत फरमाए। अल्लाह इन शर पसंदों को, इन फ़िरक़ा परस्तों को नस्त नाबूद कर दो। अल्लाह इनको ज़मीन बोस कर दे। और जो हमारी बहनें बग़ैर शादी के बैठी अल्लाह उनको नेक सालेहीन जोड़े नसीब फरमाए। और अल्लाह हमारी को अपनी हिफाजत में ले ले, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए। हमारे देश में अमन व अमान क़ायम कर दे और इन फ़िरक़ा परस्त ताक़तों को अल्लाह नस्त नाबूद कर दे और बर्बाद कर दे। बहरहाल कैफ़ आप लोगों ने देखा ये 1 मिनट 32 सेकंड की क्लिप इसलिए रखा मैं, ये बात आप लोगों को तकरीबन 2 महीने पहले बोला था मैं कि अब मुसलमानों के बाद, हिजाब के बाद, बुरक़े के बाद सिख भाइयों के ऊपर ये बिजली गिरेगी। अभी जम्मू कश्मीर के अंदर हमारे सिख ब्रादरों के ऊपर, सिख ब्रादर्स के ऊपर ये आफत आन पड़ी है। वहाँ पे स्कूलों में और कॉलेजों में सिख बच्चियों को जो ये लोग ओढ़नी बोलते हैं, चुनरी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वो जो बांधते हैं, बांध के जो जाते हैं स्कूलों को, कॉलेजों को, वो बैंड कर दिया गया है। ये बैंड कर दिया गया है, इसके ऊपर पाबंदी आयद कर दी गई है। अगरचे हमारे सिख बरादरान तो खामोश नहीं बैठते, अगरचे खामोश बैठेंगे तो 1 महीने के अंदर ये बात भी याद रख लेना मेरी कि अब नीचे का नक्को पहनो बोलेंगे ये लोग, खाली ऊपर से पहन के आ जाओ बस है, नीचे की खुली रखो, नीचे की मत पहनो। जिस तरीके से आज चुनरी को यानी ओढ़नी को तुम्हारी बैंड किया जा रहा, जबकि एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, मुसलमानों को बोले ये लोग हिजाब मत बनो, नकाब मत लगाओ। अब सिख बहनों को, सिख बेटियों को ये बोल रहे हैं ये लोग चुनरी मत बनो, और ये जो ये लोग ओढ़नी बनकर स्कूल को आते हैं, कॉलेजेस को आते हैं, इसके ऊपर पाबंदी आयद कर दी गई। अब जिस तरीके से जो सिख भाइयों में जो गुस्से की लहर देखी जा रही, जो गुस्सा जाहिर कर रहे हैं, जो बरहम है एकदम, इंशाअल्लाह ताला हमारे देश का सारा मुसलमान आप लोगों के साथ हैं। हालांकि आप लोगों ने जिस तरीके से हिजाब की और नक़ाब की बात कर्नाटक में चली थी, आप लोगों ने खुलकर तो साथ नहीं दिया था। 1-2-3 ऐसे सिख ब्रादर थे जो स्पीच दिए, बयान दिए, अपना बोले कि ये चीज़ गलत है बोल के बताए थे। लेकिन हम पहले दिन से आप लोगों की सपोर्ट में, आप लोगों की तायद में हैं, क्योंकि हमारे देश में जब तक इन नापिकारों को, इन नस्ल बदों को, इस दीमक के कीड़ों को, इन सुअरों को, इन बजरंगी केंचुओं को
یہ فرقہ پرست طاقتوں کو، ان دجالوں کی نسل کو، ان غٹر غذا کھانے والے سوروں کو جب تک ہمارے دیش میں ان کی اوقات نہیں دکھائی جائے گی، جب تک ان کو کفر کردار تک نہیں پہنچایا جائے گا، جب تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اب مثال کے طور پہ آج یہ لوگ خالی اوڑھنی جو بن کے آتے ہیں اس پہ اعتراض ظاہر کرے اور پابندی عائد کر دیے، سیدھا بینڈ لگا دیے، ٹھیک ہے۔ اگرچہ آج خاموش رہیں گے، آپ لوگ خاموش بیٹھیں گے تو اب کل کے دن یہی بولیں گے یہ لوگ سکھوں کو ضرورت کیا ہے نیچے پہننے کی، بس اوپر پہنتے ہیں بس کافی ہے، نیچے کا کھلا رہن دو تاکہ دیکھنے کو تو ملے گا۔ نعوذ باللہ یہ چیز ہوگی۔ تو اسی لیے آپ لوگ جتنا ہو سکتا صرف مذمت کرنے سے یا پکار لینے سے حاصل نہیں ہوتا، روڈوں پہ آ کے پرامن احتجاج کرتے ہوئے وہاں کی سرکار کو برخاست کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ آج جموں کشمیر میں ہے، دیکھتے ہی دیکھتے سارے ہندوستان کے اندر یہ چیز لاگو ہو جائے گی، اگرچہ آپ لوگ خاموشی اختیار کریں گے تو۔ لیکن خاموشی اختیار تو سکھ برادر تو نہیں کرتے، جس طریقے سے ہمارے فارمرز بھائی نے ان کی اوقات ان کو دکھائی تھی، ان کی اوقات ان کو دکھائی تھی، اس کے بعد مجبوراً اس کالے قانون کو واپس لینا پڑا، جو ہم سب شاہد ہیں، ہم گواہ ہیں یہ بات کے، یعنی ان کی اوقات ان کو دکھائے۔ ویسے ہی آپ لوگوں کو بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لینا چاہیے اور یہ اوقات ان کو دکھانی چاہیے، کم ظرفوں کو، ان کم بختوں کو، اس ناسور کو، اس دیمکی کیڑوں کو، یہ غٹری جانوروں کو، ان کی اوقات ان کو دکھانا ہے۔ ان کے پاس کام دھندہ کچھ نہیں رہا بھائی، یہ کرتے جائیں گے، کبھی مسلمان تو کبھی سکھ تو کبھی کرسچن، ان کا کام یہ ہے، کبھی کرسچن تو کبھی دلت، یہ نظر آئے گا ان کو، اس کے علاوہ اور کوئی چیز نظر نہیں آئے گی۔ لیکن آپ لوگ خاموش بیٹھو مت، آپ لوگ غفلت مت برتو، آج ان کی اوقات ان کو دکھاؤ، ان کو جوتی کے نیچے لا کے روندو، ان کو اب منہ سے بولنے سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا، کیونکہ یہ وہ بیج ہے، وہ کیڑے ہیں، ان کو زبان سے اگر سے کچھ بولے تو سمجھ میں نہیں آتا، جب تک ان کی صحیح طریقے سے نہیں پھوٹے گی، جب ان کی بٹے کی پھوٹی گئی تو، جب پھٹ گئی تو بٹنا چالو ہوگی، جب یہ لوگ اپنی اوقات میں آئیں گے، ان کی اوقات ان کو معلوم ہوگی۔ یہ لوگ صرف بھائی ابھی کیا ہے، جہاں جہاں بی جے پی کی سرکاریں ہیں وہاں پہ ایسے گندے قانون لاگو ہو رہے ہیں، جبکہ کوئی چیز کی ضرورت نہیں ہے دیش کے اندر، ایسے کالے قانون اور غلط قانون کی، لیکن یہ لوگ کو سمجھ میں نہیں آ رہا، سمجھنے سے قاصر ہے۔ تو آپ لوگوں کو یہی بتاؤں گا میں، جس طریقے سے جموں کشمیر میں ہوا، اس کے بعد سننے میں یہ آ رہا ہے کہ گوا میں بھی ہو سکتا کل سے اسکولوں میں، کالجز میں یہ بول دیں گے کہ سکھ بچیاں چنری یعنی اپنی اوڑھنی مت بندھو، ویسے ہی آؤ۔ اب تھوڑے دن کے بعد بولیں گے نیچے کا مت پہنو، اوپر ہے بس کافی ہے، کیونکہ یہ لوگ تو لنگے رہتے، یہ ماب لنچر، یہ پاکٹ ہے، یہ بلاತ್ಕಾರ، یہ لنگے رہتے یہ لوگ، تو ان کو کوئی کپڑا پہننے سے ان کو بڑی تکلیف ہے، کیونکہ یہ لوگ چاہتے کہ جیسا یہ لوگ لنگے رہتے ویسے ہی لنگے رہے سارے دیش واسی، اور انہوں جو خواب دیکھ رہے ہیں ہندو راشٹر کا، اکھنڈ بھارت بنانے کا، ان کی جنپت کا انڈا، ان کی نسل مٹ جائے گی، ان کی نسل ختم ہو جائے گی، لیکن جہاں پہ اسلام ہے وہیں رہے گا، اور جو ان کے کالے قوانین ہیں یہ ہم ان کے باپ سے بھی نہیں مانیں گے معلوم۔ تو آپ لوگوں کو یہی کہنا، یہی بتانا ہے، آپ لوگ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نمازوں کی پابندی کرو، روزے رہو، غریبوں کا خیال کرو، مل جھل کے رہو، منظم اور متحد رہو، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھو، آپ لوگ ہر چیز میں کامیاب ہوں گے انشاءاللہ، ہر چیز میں کامیاب ہوں گے۔ لیکن جس طریقے سے یہ لوگ ابھی سکھ برادروں کے اوپر کہہ رہے ہیں،
اب تھوڑا ٹھہر کے آپ لوگوں کو ایک 15-20 دن کے بعد ہمارے کرسچن بہنوں کے لیے بھی کچھ نہ کچھ لے کے آئیں گے یہ لوگ، کیونکہ یہ پاگل ہو گئے سالے، بھوکلاہٹ کا شکار ہو گئے، یہ گو کھانے والے، متر پینے والے، ان کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی اچھی بری۔ دیش کہاں جا رہا، دیش کون سی ساکھ پہ ٹھہرے ہوا ہے، دیش کی کتنی بدنامی ہو رہی، ان چیزوں سے یہ حرام زادوں کو کچھ لینا دینا نہیں۔ انہوں اپنی گندی سیاست چل رہے ہیں جو ان کو منہ کی کھانی پڑے گی انشاءاللہ۔ یا اللہ دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔